अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इस वक्त डेरा टीवी की लाइव ट्रांसमिशन रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मैं हूं आपका मेज़बान मुजाहिद खान तासीर। नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैर आफियत के साथ होंगे और हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे, क्योंकि कल मैंने आपको बताया था कि आज यानी पीर के रोज़ से हम अपनी ट्रांसमिशन जो है 4:30 बजे शुरू करने वाले हैं। वजह भी मैंने आपको बताई थी कि बरकी रो हमेशा फेल हो जाती है। बरकी रो फेल होने की वजह से हमने ट्रांसमिशन जो है थोड़ा जल्दी शुरू कर दी है। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ उलमाए किराम, जिस तरह हमारा पैनल होता है, मुफ्तियान इकराम, उलमाए किराम भी मौजूद होते हैं और साथ में नाखान हजरात भी मौजूद होते हैं हमारे साथ। तमाम ट्रांसमिशन से यकम रबीउल अव्वल से लेकर आज तक अभी तक हमारा पैनल वही का वही खूबसूरत गुलदस्तों से सजा हुआ है। मुफ्ती नवीद अहमद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शुक्रिया मुफ्ती साहब आपका। और साथ ही साथ सनाखान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असगर अली हसन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज के इस ट्रांसमिशन में हमारे साथ शिरकत की। और नाज़रीन, आपको मैं बताता चलूँ कि आज का जो हमारा मौजू है, जिस हवाले से आज हमने बात करनी है, तो सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब वही नाजिल हुई, पहली वही जो नाजिल की गई, और ये सफ़र पहली वही से आज शुरू करेंगे और इंशाल्लाह इस सफ़र को हिजरत मदीना तैयबा तक इंशाल्लाह ले जाने की हम कोशिश करेंगे। आपने साथ रहना है हमारे, और हमारे इस ट्रांसमिशन को ज़्यादा से ज़्यादा आपने शेयर भी करना है, अपने अहबाब तक ही पहुँचाना है। नाज़रीन, आइए शुरुआत करते हैं असगर अली हसन साहब से। असगर अली हसन साहब से एक खूबसूरत सी हम सुनते हैं और हम के बाद फिर इस ट्रांसमिशन को आगे लिए चलेंगे, यानी आगाज़ वही तक हम जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरी मर्तबा आपकी इस खूबसूरत ऑनलाइन ट्रांसमिशन में हाज़िरी का शर्फ हासिल हुआ है। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करना पसंद करूँगा। सराइकी का कलाम है बहुत ही खूबसूरत, इंशाल्लाह ईमान ताज़ा होगा। तमाम हज़रात ज़ौक़ शौक़ और मोहब्बत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ लें। समाज फरमाइएगा शायर क्या लिखते हैं। हाँ कि दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। सूरज चन्न सितारे उस दे रंग बरंग नजारे उस दे, सूरज चन्न सितारे उस दे रंग बरंग नजारे उस दे, विच जमीन अनाज उगावे काम अनोखे सारे उस दे। सूरज चन्न सितारे उस दे रंग बरंग नजारे उस दे, विच जमीन अनाज उगावे काम अनोखे सारे उस दे। रहमत दी बरसात वसाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, रहमत दी बरसात वसाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने, दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने, सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। और मछली ले गई विच समंदर, यूनस मछली पेट दे अंदर, मछली ले गई विच समंदर, यूनस मछली पेट दे अंदर, कीता याद अल्लाह नू अपने यूनस साथ अंधेरे अंदर,
कीता याद अल्लाह नू अपने यूनुस साथ अंधेरे अंदर किवें यार दी जान बचाई अल्लाह ने किवें यार दी जान बचाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। और तस्वीर भाई मैं कलाम का आखिरी शेर पढ़ने लगा हूँ, समाज फरमाइएगा दूल्हा कौन है दुल्हन कौन है। बड़ा ही खूबसूरत शेर, ऐसा समझिए कलाम का जॉन शेर पढ़ने लगा हूँ, बड़ा ही खूबसूरत शेर। समाज फरमाइएगा शायर क्या लिखते हैं, हाँ कि दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने वह किस्मत सिद्दीक ने पाई जंज नबी दी जिस घर आई वह किस्मत सिद्दीक ने पाई जंज नबी दी जिस घर आई रब अपने महबूब दी शादी वेखो आयशा नाल कराई वह किस्मत सिद्दीक ने पाई जंज नबी दी जिस घर आई रब अपने महबूब दी शादी वेखो आयशा नाल कराई रब अपने महबूब दी शादी वेखो आयशा नाल कराई सोने लिए बारात सजाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने और यारा दी यारी कुरान मिल गई है निगाह ही निगाह को निगाह मिल गई है ओए तेको जाली चुमन दी इजाजत न मिलती उना की ते सुमन दी झा मिल गई है दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने दिन बनाया रात बनाई अल्लाह ने सारी कायनात बनाई अल्लाह ने। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम हम सब समाअत फरमा रहे थे। जनाब असगर अली साहब हमें सुना रहे थे, बहुत शुक्रिया असगर अली साहब का। और नाज़रीन आपको बताते चले कि हमारे साथ इस ट्रांसमिशन में आप तक पहुंचाने के लिए रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत ट्रांसमिशन आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन करते हैं एपेक्स इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस BS ऑनर 4 साल प्रोग्राम रेडियोलॉजी प्रोग्राम में दाखिले जारी हैं। इसके अलावा दाखिले जारी है BS लैब टेक्नोलॉजी 4 साल डिप्लोमा है जी, इसमें भी दाखिले जारी हैं। और साथ ही साथ BS फार्मेसी टेक्नीशियन कैटेगरी बी का बारहा बता चुका हूं कि 2 साल ये प्रोग्राम हुआ करता है। 2 साल ये प्रोग्राम जारी और सारी है, दाखिले जारी हैं, आप दाखिला ले सकते हैं। एपेक्स इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस का एड्रेस नोट कर लीजिएगा, अपोजिट चश्मा शुगर मिल नंबर 1 नियर प्रोफेसर कॉलोनी डेरा इस्माइल खान। मोबाइल फ़ोन नंबर नोट कीजिएगा 0350 21 817 और 0344 19 33 475। इसके अलावा हमारे साथ ताउन करते हैं सिंगार ज्वेलर्स, मेन गोमल मार्केट, डेरा इस्माइल खान। 21 और 22 कैरेट सोने के जेवरात के लिए आप तशरीफ ला सकते हैं सिंगार ज्वेलर्स। मज़ीद मालूमात के लिए आप राब्ता कर सकते हैं सलमान महमूद सरापा से। मोबाइल फ़ोन नंबर है इनका 0346 915 3500। और तैयब बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, डेरा इस्माइल खान का अपना घी और कुकिंग ऑयल विटामिन A और D से भरपूर हिफ्ज़ान सेहत के ऐन उसूलों के मुताबिक ये तैयार किया जाता है। मिलने का पता है कफील ट्रेडर्स, गली सिटी ताना, डेरा इस्माइल खान। और इसके अलावा मास्टर इवेंट कम्प्लेक्स, शादी ब्याह और इसके अलावा दीगर तकरीबात के लिए आप राब्ता कर सकते हैं इनसे। मोबाइल फ़ोन नंबर है 0333
90911214. कराची चाय सबको बाय, कराची की मशहूर जायका चाय. अब आपकी एक कॉल की दूरी पर कॉल कीजिएगा, कराची चाय आपकी दहलीज तक पहुंचा दी जाएगी. मोबाइल फोन नंबर है 0340 0013 849. जहाँ भी हमारे आज के स्पॉन्सर थे और मेरे साथ मौजूद हैं मुफ्ती नवीद अहमद साहब. मुफ्ती नवीद अहमद साहब से आज हमने गुफ्तगू करनी है. वही के आगाज से हम शुरू करते हैं और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हिजरत तक हम चले जाएं, हिजरत तक के हालात व वाक़ियात पर एक निगाह डालें, एक रोशनी थोड़ी सी डाल लें, क्योंकि वक्त की किल्लत बहुत ज़्यादा है. सो हम इब्तिदा करते हैं. मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने हैं. मुफ्ती साहब, आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब पहली वही नाजिल की गई, गारी हिरा से मैं चाहूँगा कि आप गुफ्तगू का आगाज़ करें और फिर इंशाअल्लाह आगे चलेंगे. अहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद. जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश, बचपन, लड़कपन, जवानी, ये सारी की सारी तकरीबन मदीना मक्कातुल मुकर्रमा में गुजरी है. ठीक है. और मक्का का माहौल हर तरफ शिरक, बुत परस्ती, जुल्म व सितम, कत्ल व गारत, सारी चीज़ें, सारी बुराइयों की जड़, जिसको दौरे जाहिलियत कहा गया है. ठीक है. जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सादिक और अमीन के लक़ब से और उम्दा अखलाक की वजह से पहचाने गए. जी. लेकिन इन सारी चीज़ों से, जुल्म और सितम से, शिरक से, बुत परस्ती से जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत बेइत्मीनानी की सी थी. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तलाश में थे कि कब इत्मीनान नसीब हो जाए. चुनाचे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 साल के करीब पहुँची तो आपको अल्लाह की तरफ से अच्छे अच्छे ख्वाब आना, रोया सादिका की इब्तिदा हो गई, जिससे आपने इस मक्का की सरजमीन में बुत और बुत परस्ती और शिरक और इन चीज़ों को छोड़कर गारे हिरा का रास्ता लिया कि वहाँ जाकर गोया अपने रब के साथ खलवत की जाए, अपने रब के हुजूर कुछ ऐसी मुनाजात की जाएं कि आप अपने रब के करीब भी हो जाएं और इन सारी बुराइयों से भी आपकी जान छूट जाए. चुनांचे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सत्तू, पानी और कुछ खजूरें लेकर गारे हिरा पहुँच गए और आपने वहाँ पर खलवत इख्तियार फरमाई. 6 माह का अरसा आपका इसी में गुजर गया और आप खलवत में थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ. अल्लाह की ज़ात के अंदर तदब्बुर, गौर व फ़िक्र, ये सारी चीज़ें आपके अंदर थीं. आपने ये सारी चीज़ें की. आखिरकार रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने के अंदर बहुत सी रिवायात हैं. बाज़ हज़रात कहते हैं 7 रमज़ानुल मुबारक, बाज़ हज़रात के नज़दीक 17 रमज़ानुल मुबारक, बाज़ 18 रमज़ानुल मुबारक, और बहुत सारे हज़रात की राय है कि 21 रमज़ानुल मुबारक की रात थी. उस वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में गारे हिरा में तशरीफ़ लाए और आकर फरमाया, इक़रा, ए नबी पढ़िए. जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ. हज़रत जिब्राईल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे अपनी बाहों में लेकर खूब दबोचा. ऐसे हजूर फरमाते ऐसे लगता था मेरी पसली आपस में मिल जाएंगी, हड्डियाँ टूट जाएंगी. अरे जिब्राईल ने छोड़ा और फिर फरमाया, इक़रा, ए नबी पढ़िए. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ. फिर दूसरी दफ़ा जिब्राईल ने दबाया और फिर फरमाया, जब छोड़ा तो फरमाया, इक़रा, पढ़िए. आपने फरमाया मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ. फिर तीसरी दफ़ा जब दबाया और उसके बाद छोड़ा तो उन्होंने फरमाया, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम. तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इन आयात मुबारका की तिलावत फरमाई और गोया वही का आगाज़ हुआ. अच्छा मुफ्ती साहब, चंद सवालात मेरे जहन में इस वक्त आ चुके हैं. पहला सवाल तो ये है, मैं जानना चाहूँगा जिस तरह आपने आगाज़ किया कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तलाश में थे कि कोई कुफ्र और शिरक और इन चीज़ों से दूर जा रहे थे. तो यहाँ पर मिर्ज़ाइयों का एक सवाल है. मिर्ज़ाइयों के यहाँ एक सवाल कहा जाता है और वो कहते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी मलून जो हैं वो मेहनत कर रहा था. ठीक है जी, मेहनत से वो नबी बना है. तो आया कोई मेहनत से भी नबी बनता है? इसके लिए ये बात याद रखें कि नबूवत
कसबी चीज़ नहीं है कि कसब से, मेहनत से, इबादत से, रियाजत से कोई इंसान नबूवत के दर्जे पर फायज हो जाए, ऐसी बात नहीं है, बल्कि नबूवत अल्लाह की तरफ से वहबी चीज़ है, अताई चीज़ है। अल्लाह जिसको अता फरमाते हैं, अल्लाह जिसका इंतखाब फरमाते हैं। इन्नल्लाह हस्तफा आदम व नूह व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन। अल्लाह फरमाते हैं हमने हज़रत आदम का भी इंतखाब किया है, इसी तरह बकिया अंबिया अलैहिस्सलाम का भी अल्लाह खुद इंतखाब फरमाते हैं। इसमें इबादत का, रियाजत का, इंसान की मेहनत का अमल दखल नहीं है। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाहि युअतीहि मन यशा। अल्लाह जिसका इंतखाब फरमाते हैं अपने पैगाम पहुँचाने के लिए, इस नबूवत और रिसालत के लिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको मुंतखब फरमाते हैं उसी को अल्लाह नबी अता फरमाते हैं। मेहनत से, कसब से, कोशिश से, इबादत से, रियाजत से नबूवत नहीं मिला। अच्छा मुफ्ती साहब, अभी आपने कहा कि जिब्रील अमीन जब आए और आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि इक़रा पढ़ो, तो आपने फरमाया कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। तो यहाँ पर एक और एतराज़ किया जाता है कि मुसलमानों का नबी जो है था वो तो पढ़ा लिखा भी नहीं था। असल में याद रखना कि उम्मी होना, जी, पढ़ा लिखे होने से मुराद ये है कि गोया बराह रास्त नबी का कोई उस्ताद होता भी नहीं है, बल्कि बराह रास्त नबी का उस्ताद अल्लाह की ज़ात होती है। तो इस एतबार से उम्मी होना, और फिर ये भी बात याद रखिए जो उम्मी कहा गया हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इस एतबार से था कि कोई ये एतराज़ ना करे कि हजूर पढ़े हुए हैं तो लिहाजा वही बातें बयान करते हैं, किसी से पढ़ कर आते हैं, इसलिए नबी उम्मी थे। और फिर ये भी बात याद रखें कि उम्मी होने का मतलब यहाँ उलमा ने ही फरमाया, जब हज़रत जिब्राइल ने कहा इक़रा पढ़िए, तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ, तो इससे मुराद ये था कि कोई चीज़ लिखी हुई हो, तहरीर हो, तो इससे को मैं नहीं पढ़ सकता। और एक रिवायत में आता है कि हज़रत जिब्राइल रेशमी कपड़े पर ये आयात मुबारक लिख कर लाए थे, तो हजूर ने इरशाद फरमाया मैं तो ये नहीं पढ़ सकता हूँ, लिखी हुई चीज़ को नहीं पढ़ सकता हूँ। और बाद हज़रात ने ये फरमाया जो ज़्यादा राजे भी है, फरमाया हजूर ने फरमाया जो मैं उम्मी में पढ़ा हुआ नहीं हूँ, पढ़ नहीं सकता हूँ, तो इससे मतलब ये था कि वो वही की कैफियत, शिद्दत, हैबत, दहशत इस कदर थी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्दाश्त नहीं किया, और गोया इस कदर आपके ख्यालात और तसव्वुरात थे कि मैं कैसे पढ़ सकता हूँ। और एक रिवायत में ऐसे भी आता है हजूर ने फरमाया कैफा अक़रा, मैं कैसे पढ़ सकता हूँ, अच्छा। ऐसे कैसे हो सकता है, यानी ऐसी हैबत, और जैसे किसी पर एकदम जैसे कोई बार आ जाए और इंसान के होश वो नहीं रहते। तो इस एतबार से मुफ्ती साहब, क्या उम्मी का लफ्ज़ किसी और शख्स के लिए अरबी लुगत के मुताबिक, क्या आम शख्स के लिए जो पढ़ा लिखा ना हो उसके लिए भी हम इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन उसमें मतलब फिर और होगा कि पढ़े लिखे होने के मुकाबले में जो उम्मी होगा। ठीक है जी। तो इस पर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही का आगाज़ हुआ और नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज़ हो चुका। और इसी गोया हैबत और दहशत और वहशत में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा से अपने घर में तशरीफ़ लाए। अम्मा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला को फरमाया ज़म्मिलूनी, मुझे चादर ओढ़ा दें। इस कदर वही की शिद्दत थी, तो चादर ओढ़ाई गई तो आपको कुछ तबीयत संभल गई। तो फिर आपने हज़रत अम्मा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये सारा वाक़या इरशाद फरमाया कि मेरे साथ ऐसे हो गया। और हज़ूर ने फरमाया मुझे ऐसे लगता है कि मैं तो डर है कहीं मैं मर न जाऊँ, यानी खौफ इस कदर और शिद्दत। तो अम्मा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला ने बड़े सब साबिराना अल्फाज में फरमाया, और फरमाया अल्लाह के नबी आप कैसे हलाक हो सकते, अल्लाह आप तो दूसरों की मदद करने वाले हैं, आप सिला रहमी करने वाले हैं, कमज़ोरों की आप मदद करते हैं, भूखों को खाना खिलाते हैं, जिसकी ज़रूरत हो आप उसकी ज़रूरत पूरी करते हैं, आप तो दूसरों के साथ कोई खैर खाई रखते हैं, आपका रब आपको कैसे हलाक कर सकता है। ये यहाँ पर मैं एक जुमला कहूँगा कि औरत अगर कमाल की फरासत रखती हो तो वो मर्द के लिए बड़ा सब्र का ज़रिया होती है, और उसके लिए गोया एक तहम्मुल और उसके लिए बर्दाश्त और उसको आगे मज़ीद ताकत देने के लिए और क़ुव्वत देने के लिए बड़ा अहम ज़रिया होती है। फिर अम्मा खतीजतुल कुबरा जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाज़ाद भाई वरक़ा बिन नौफल के पास ले गए। ये वरक़ा बिन नौफल ईसाई आलिम दीन थे और इब्रानी ज़बान जानते थे, और ये गोया इंजील को इब्रानी ज़बान के अंदर लिख रहे थे, और बड़े आलिम दीन तौरात के भी जानने वाले थे, और आँखों से नाबीना हो चुके थे, बुढ़ापे इस कदर आ चुका था। तो अम्मा खतीजतुल कुबरा हजूर को वरक़ा बिन नौफल के पास ले गई और कहा ए चचा जान, ये अपने भतीजे की बात तो सुने, ये क्या कहना चाहते। तो वरक़ा बिन नौफल ने कहा है भतीजे क्या मामला है तुम मुझे बताओ। तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ फरमाया
سارے واقعے کی وہ آپ نے اپنی بات سنائی کہ یوں اس طرح واقعہ ہوا، اس طرح میرے پاس ایسے آنے والا آیا اور اس نے یہ ساری چیزیں. تو اس وقت ورقہ بن نوفل نے کہا کہ اے بھتیجے جو تجھے مبارک ہو، یہ وہی مقرب ناموس ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا، اور پھر اس نے گویا کہ وہ اللہ کی طرف فرشتہ تھا اور اس نے نبوت کا آغاز ہوا تھا اور وہی لاتا تھا. آپ کے پاس بھی وہی آیا ہے اور اللہ نے آپ کو نبوت سرفراز فرمایا نبوت سے، اور فرمایا کہ کاش کہ وہ وقت اس وقت میں موجود ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو آپ کے علاقے سے نکال دے گی. حضور نے فرمایا مجھے میری قوم نکال دے گی؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ حضور نے فرمایا جب بھی کوئی اللہ کا پیغام لایا ہے تو اس کی قوم نے اس کے ساتھ یہی معاملہ کیا ہے، اور جو اس کے ماننے والے ہوتے ہیں ان کو بھی یہ تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں اور یہ سارے معاملات ہوتے ہیں. خیر یہ ساری کیفیت تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ورقہ بن نوفل کچھ عرصے کے بعد فوت ہو گئے. پھر گویا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلے دعوت کا آغاز کیا تو وہ گھر سے ہی کرنا تھا. اما خدیجۃ الکبریٰ اور اب سیدنا صدیق اکبر، حضرت علی اور زید بن حارثہ. ابتدائی اسلام میں یہ 4 شخصیات ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آزاد مردوں میں سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے، اور عورتوں میں اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئی ہیں، اور بچوں میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے ہیں، اور بچوں کے اندر حضرت زید بن حارثہ یہ غلام تھے اما خدیجۃ الکبریٰ کے، حضور کو انہوں نے عنایت فرمائے، حضور نے ان کو آزاد فرما دیا، تو وہ بھی سب سے پہلے بچوں میں حضرت زید بن حارثہ مسلمان ہوئے. پھر اس طرح گویا حضور کی نبوت کا آغاز ہوا ہے اور وحی کی برکات شروع ہوئی ہیں، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اب سیدنا صدیق اکبر نے بھی مل کر گویا کہ دعوت کا آغاز کیا ہے. اور چھپ کر دعوت تھی ابتدائی اسلام میں، چھپ کر دعوت تھی، چوری چھپے کسی کو دعوت دے دی، کسی سے ملاقات کر لی کسی بہانے سے. اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے کی دعوت پر بہت سے صحابہ مسلمان ہوئے، جن میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف، سیدنا حضرت سعد بن ابی وقاص، یہ سارے حضرات بڑے عشرہ مبشرہ صحابہ میں سے ہیں، اور یہ سیدنا صدیق اکبر کی دعوت پر مسلمان ہوئے. اور پھر اس طرح حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی یہ ابتدائی اسلام میں جو سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے تھے، چوری چھپے تھے، ان کے اندر یہ سارے حضرات شامل تھے. اور بھی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ارقم بن ابی ارقم، اور بھی بڑے صحابہ تھے جن کی جماعت گویا کہ تقریباً علماء نے فرمایا 30-35 حضرات تھے جو ابتدائی اسلام کے اندر گویا کہ ابتدانی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی پر گویا کہ جو آپ کی دعوت پر انہوں نے اسلام کو قبول فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس دعوت کے آگے جاری رکھا ہے. تو پھر اس دعوت میں یہ چھپ کر دعوت تھی ساری کی سارے یہ مراحل تھے. ابھی چونکہ قریش اس خبر سے زیادہ آشنا نہیں تھے تو انہوں نے سمجھا کوئی کام ہے بس جاری ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے زیادہ حضور کی طرف تعارض نہیں فرمایا. پھر اللہ کی طرف سے کچھ عرصے کے لیے یہاں یہ بھی بات یاد رکھیں وحی کا سلسلہ بند ہو گیا، جس کو فترت وحی کہتے ہیں، گویا کہ وحی کا سلسلے کو بند کر دیا گیا اللہ کی طرف سے. اور علماء نے فرمایا یہ وجہ تھی کہ پہلی وحی کی شدت اس قدر تھی کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو خوف تھا کہ وہ پہلی سی کیفیت ختم ہو جائے پھر تاکہ اگلی وحی سے اس کا آغاز کیا جائے، اس وجہ سے کچھ عرصے کے لیے وحی رک گئی. بعض حضرات نے تو کہا 2.5 سال، بعض نے کہا 3 سال، اور علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور زیادہ رائے بھی یہی ہے کہ چند عرصے کے لیے کچھ وقت کے لیے اللہ کی طرف سے اس وحی کو روک دیا گیا، مزید آگے وحی نازل نہیں ہوئی. اقرا بسم ربک الذی خلق پر وحی کی ابتدا ہو کر مزید آگے وحی نازل نہیں. جی اچھا مفتی صاحب گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، میں چاہوں گا آپ چائے پی لیں اور ایک خوبصورت سا کلام سنتے ہیں اصغر علی صاحب سے، اور پھر اعلان نبوت کی جانب ہم بڑھیں گے. تو ناظرین سنتے ہیں ایک خوبصورت سا کلام. اپنے خالق اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد میں اب اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں چند اشعار پڑھنے لگا ہوں، لیکن اس سے پہلے 1-2 ربائی، اس کے بعد میں کلام کا آغاز کرتا ہوں. سماج فرمائیے گا شاعر کیا لکھتے ہیں. پوچھیں کہ سبھی حشر میں، پوچھیں کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، پوچھیں کہ سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے،
سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہیں، سرکار پکاریں گے گناہگار کہاں ہیں، اور پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے کہ اصحاب محمد کے وفادار کہاں ہیں، اولاد محمد کے وفادار کہاں ہیں، بن یار صحابہ دا، بن یار صحابہ دا، بن یار صحابہ دا، فرض نماز وانگوں ہی وے پیار صحابہ دا، فرض نماز وانگوں ہی وے پیار صحابہ دا، اور جیندہ جگ پروانہ ہے، جیندہ جگ پروانہ ہے، جیندہ جگ پروانہ ہے، او بابائے زہرا دا حسنین دا نانا ہے، او بابائے زہرا دا حسنین دا نانا ہے۔ اور اب میں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک نعت پڑھنے لگا ہوں۔ اس سے پہلے میں اس کا ایک پس منظر بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ شاعر کو یہ کلام لکھنے کی ضرورت کیوں پڑی۔ تو شاعر یہ فرماتا ہے کہ اس دنیا میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام سب سے پیارے، لیکن ہمارا یہ ایمان ہے کہ آمنہ کے لال جیسا پیارا نہ ہی کوئی آیا تھا، نہ ہی کوئی آیا ہے، اور نہ ہی کبھی کوئی آئے گا۔ اس موضوع پہ شاعر نے کلام لکھا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب ہمارے پیارے نبی کو دیکھا تو کیا کہتے ہیں، ہاں کہ تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کہتے ہیں تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کیا کہتے ہیں، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں۔ اور پہلا شعر آپ کی نظر کرنے لگا ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کیا کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے کو میں تھا آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے، نماز پڑھنے کو میں تھا آیا، تمہیں جو دیکھا تو پڑھ لی میں نے، تو پڑھ لی میں نے کہ تم ہی بسے ہو میری نظر میں، تم ہی بسے ہو میری نظر میں، کسی کو کیوں میں دکھاؤں اکھیاں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں۔
دوسرا شعر حضرت آدم علیہ السلام جب جنت میں تھے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ جدھر بھی جاؤں جدھر بھی دیکھوں تمہارے چرچے تمہارے جلوے، جدھر بھی جاؤں جدھر بھی دیکھوں تمہارے چرچے تمہارے جلوے، کہ نظر میں میری تم ہی بسے ہو، نظر میں میری تم ہی بسے ہو، میں کیسے آخر جھکاؤں اکھیاں تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، میں کیسے آخر ہٹاؤں اکھیاں۔ اور حضرات اس شعر کا جو آخری کلام کا جو شعر ہے نا، یہ شاعر نے بہت ہی خوبصورت شعر لکھا ہے اور ایسا سمجھے کہ یہ اس کلام کا جان شعر ہے۔ شاعر کیا کہتے ہیں سماج فرمائیے گا، ہاں تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، میں حاکم اکثر یہ سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا ہوگا، میں حاکم اکثر یہ سوچتا ہوں کہ خود مصور نے پوچھا ہوگا، کہ خود مصور نے پوچھا ہوگا، کیا پوچھا ہوگا، میں نقش تیرے بنا رہا ہوں، میں نقش تیرے بنا رہا ہوں، میں نقش تیرے بنا رہا ہوں، بتاؤ کیسی بناؤں اکھیاں، میں نقش تیرے بنا رہا ہوں، بتاؤ کیسی بناؤں اکھیاں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کہتے ہیں تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں، میں کیسے رخ سے ہٹاؤں اکھیاں، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، قسم خدا کی بڑے ہنسی ہو، میں کیسے آخر ملاؤں اکھیاں تمہارے رخ پر جمی ہے آنکھیں۔ یہ وہ مجھے یہاں پر یاد آ گیا، انہوں نے گویا کہ ان اشعار میں شاعر نے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کے اس عربی شعر کو سامنے رکھ کر گویا اس کی ترجمانی اردو میں کی ہے، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ ہر اعتبار سے حسن و جمال گویا رب یوں کہتا ہے محمد عربی کو سامنے کھڑا کر کے، اے محبوب آپ جیسے کہتے جائیں رب آپ کو ویسا بناتا چلا جائے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین شکریہ ادا کروں گا ایپیکس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کا، ان کے ساتھ ہی سنگار جیولرز کا، طیب بناسپتی اینڈ کوکنگ آئل کا، اور ماسٹر ایونٹ کمپلیکس کا بھی شکریہ، اور ساتھ ہی ساتھ کراچی چائے والوں کا بھی شکریہ۔ ناظرین ہم بات کر رہے تھے آغاز وحی سے ہم نے گفتگو شروع کی تھی، اور اب تقریباً پہنچ چکے ہیں میرے خیال میں آغاز نبوت تک کا ہمارا جو سفر تھا وہ ہم نے طے کیا ہے۔ مولانا صاحب مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ عرصہ جو وحی تھی وہی آنا بند ہوئی تھی، اور اس کے بعد پھر کہا گیا کہ
नबूवत का मेरे ख्याल में ऐलान जी किया फिर जाए से तो वही नबूवत का ऐलान हो गया था जी। जी। फिर उसके बाद जो वही का सिलसिला बंद, फिर वही नाजिल हुई, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बक फकब्बिर व सियाबक फताहिर व रुज्ज़ फहजुर। इससे गोया अल्लाह ने आपको फिर से दावत पर खड़े होकर गोया दावत का हुक्म दिया है, कुम फअंज़िर, कि आप खड़े हो जाएं और आप दावत दें। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दावत का मज़ीद मेहनत और उसको जारी रखा, और आपने जितने भी थे मिलने वाले उनको दावत दी, और इसी से आगाज़ दावत भी शुरू हो गया। आम दावत बिल्कुल नहीं थी, लेकिन अभी छुप कर थी। अच्छा, अभी छुप कर थी, और कहा कि आप दावत दें, डराइए, लेकिन ये मतलब नहीं था कि आप खड़े हो जाएं और सबको डराएं, लेकिन ये मखसूस दावत थी। फिर उसके बाद हजूर को हुक्म हुआ वअंज़िर अशीरतकल अक़रबीन, कि अब आप करीबी रिश्तेदारों को डराएं, क्योंकि बुनियाद पहले जब अपने रिश्तेदार आपके करीब हो जाएंगे तो फिर उमूमी दावत आपके लिए आसान हो जाएगी। चुनाचे आपने बनु हाशिम को, बनु अब्दुल मुत्तलिब बिन अब्द मनाफ को, और जितने भी आपके कुरैश के जो कबीले थे उन सबको जमा किया है, और आपने उनको दावत दी है। आपकी दावत को उन्होंने तस्लीम नहीं किया करीबी रिश्तेदार होने के बावजूद भी, लेकिन अबू तालिब ने, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला के वालिद और हजूर के चचा जो थे, उन्होंने दावत कबूल तो नहीं की, लेकिन ये कहा कि मैं भतीजे तेरा साथ दूंगा, तेरी हिफाजत और तेरी मुआवनत करूंगा। चुनाचे इससे हजूर को कुछ तसल्ली हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप चचा मेरे साथ हैं, तो अब खुले आम दावत में मुझे इतना वही मुश्किलात नहीं होगी। चुनाचे फिर आपने सफ़ा पहाड़ी पर चढ़कर आपने आवाज़ लगाई है, तो कुरैश के और कबीले और ये सारे जमा हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि अगर मैं तुम्हें ये कहूं कि पहाड़ी के पीछे से कोई काफिला तुम पर हमला आवर है तो तुम क्या कहोगे? फरमाया हमने तो आपको हमेशा सादिक और अमीन पाया, आप ऐसी बात कहते हैं तो हमें इस पर यकीन है। तो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर इरशाद फरमाया, जब तुम्हें मेरी ज़ात पर इस कदर यकीन है तो फिर मैं तुम्हें जहन्नुम की आग से बचाकर जन्नत की तरफ दावत देता हूँ कि सारे ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो, इसमें तुम्हारी कामयाबी है, बुतों की इबादत और ये सारी चीज़ें छोड़ दो। तो इसमें अबू लहब भी मौजूद था, तो उसने कहा क्या आपने हमें इसलिए जमा किया है? नाउज़ बिल्लाह, उसने फिर पत्थर उठाकर हजूर को मारा है, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और कहा तब्बन लका या मोहम्मद, नाउज़ बिल्लाह, कि आपके लिए हलाक तो इसलिए जमा किया है। इस पर अल्लाह ने गोया जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिफा में सूरत लहब नाज़िल फरमाई है, तब्बत यदा अबी लहब व तब। ये अल्लाह ने नाज़िल फरमा कर गोया हलाकत अबू लहब के लिए है, अल्लाह के नबी के लिए हलाकत नहीं है। इतना सब कुछ आपके सादिक और अमीन पर भरोसा था, यहाँ तक भरोसा था कि आका ने कहा कि अगर मैं ये कहूँ कि पहाड़ी की उस जानिब से एक लश्कर हमला करने वाला है, तो मेरे ख्याल में क्या ये अल्लाह की तरफ से एक मोहर थी दिलों पर जो ईमान नहीं ला रहे थे? जी हाँ, कुछ तो ये भी बात है कि ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम, ये भी थी, लेकिन उनमें फिर कुछ लोग ईमान भी लाए। असल जो उनके पस पर्दा ये बात थी कि वो जो बुतों की इबादत में इस कदर आगे जा चुके थे और वो अपनी सरदारी को ही सब कुछ समझते थे, और उनके वहम में ये बात थी कि अगर हम ईमान ले आए, इस जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल कर ले, तो हमारी सरदारी चली जाएगी। ये जो हम आज सरदार हैं, बड़े बने हुए हैं, जो दराहट है वो सारी खत्म हो जाएगी। यानी माल दौलत, दुनिया की लालच, दुनिया की सदारत, दुनिया की जो उनका बड़ापन था, इस वजह से उन्होंने गोया के। और यहाँ मैं ज़िम्नन ये भी अगर कहता जाऊँ कि आज के दौर में भी कुछ लोग इसी वजह से इस्लाम के ज़्यादा करीब नहीं आते, या बड़े जो चौधरी होते हैं वो कहते हैं हम अगर मुसलमान हो गए, इस्लाम के करीब ज़्यादा आ गए तो हमारी चुदराहट ही ख़त्म हो जाएगी, मतलब ज़कात अदा करना सारे मसाइल पैदा हो जाएंगे। खैर, तो इसके बाद फिर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुलेआम दावत का भी अल्लाह ने हुक्म दिया, फस्दा बिमा तुअमर व अरिद अनिल मुशरिकीन, कि अब आप लोगों को खुलेआम दावत दें और आप इनसे एराज़ करें। ये 3 साल तक नबूवत के आगाज़ से लेकर 3 साल तक ये छुप छुप कर दावत थी और कुछ लोग मुसलमान हो रहे थे। इसके बाद फिर आपने खुलेआम दावत का ऐलान फरमाया है और फिर सबको दावत दी है। जब खुलेआम दावत हुई है तो कुरैश के तो फिर कान खड़े हो गए कि ये तो अब गोया कि बिल्कुल हमारी सारी सदारतें, सब कुछ सदर जो हमारी सरदारी है, सब ख़त्म हो रहा है, मालो दौलत चला जाएगा। तो फिर उन्होंने गोया मुखालफत शुरू कर दी। अब मुखालफ का क्या काम होता है? सबसे पहले तो उन्होंने कोशिश की कि आपसे गोया कि बात इस तरीके पर की जाए कि इस्तेहज़ा, मजाक उड़ाया जाए कि लोग आपकी पैरवी ना करें।
اور پھر اس پر اعتراضات شروع کر دیے کہ جو آپ بات کہیں اس پر اعتراض کر دو تاکہ شخصیت پہ وار کیا، پہلے شخصیت پہ وار کیا اور اس کے پھر اعتراضات کے تاکہ لوگوں کے دلوں میں شکوک اور شبہات پیدا ہوں. جب شکوک اور شبہات پیدا ہوں گے تو پھر ایمان نہیں لائیں گے. اور آج بھی کفر کی یہی سب سے بڑی سازش ہے کہ ایسے اعتراضات کیے جائیں جو کمزور مسلمان ہیں وہ اسلام سے انحراف کر دیں. یہ بارہا ہمارے جو گستاخی کی ابھی جو کوشش کی ہے فرانس نے، اور یہ اس میں یہی چیزیں ہمارے ایمان کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس قدر ہمارے اندر ایمان موجود ہے. تو خیر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ نے حکم دے دیا، پھر اہل ایمان جو تھے ان کے ساتھ وہ بھی ساتھ تھے. تو تکلیفوں میں جیسے حضور کو تکلیفیں، پھر جو حضور کے ساتھ دینے والے تھے ان کو بھی ویسی تکلیف. کھانا تک بند کر دیا گیا، ان کو قتل مارا گیا، شہید کر دیا گیا. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے پہلی جو شہیدہ ہیں برچہ مار کر ابو جہل نے شہید کیا. حضرت عمار بن یاسر ان کے والد یاسر کو، اور حضرت عمار، یہ ساری تکلیفیں ان کو دی گئیں. حضرت بلال کو تکلیفیں دی گئیں. یا یوں سمجھ لیں کہ اہل ایمان میں سے کوئی ایسا آدمی نہیں تھا کہ جس کو کسی اعتبار سے کمزوری اور اس کو تکلیف نہ دی گئی ہو. ہاں کسی میں کوئی سبداری اور ایسی چیز تھی تو اس کو تو بچت ہو گئی، لیکن اس کے علاوہ اکثر اہل ایمان کو تکلیف دی گئی ہے. پھر اس پر اسی موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حمزہ حضور کے جو چچا بھی ہیں اور رضائی بھائی بھی ہیں، یہ مسلمان ہوئے تو گویا اسلام کو ان سے تھوڑی طاقت اور قوت مل گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گویا کہ یہ دستے بازو بن گئے. اور یہ دونوں بڑے بہادر، شجاعت، دلیری کے اعتبار سے اور سرداری کے اعتبار سے قبیلے کے بڑے آدمی تھے. تو اس اعتبار سے مسلمانوں کو فائدہ ہوا. لیکن کفر اور کفار اور مشرکین کی طرف سے تکلیفوں کے انبار، پہاڑ توڑ دیے گئے. میں جس قدر ان سے ہو سکتا تھا خود آپ اندازہ لگائیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے جا رہے ہیں، گندگی ڈالی جا رہی ہے. حضور سجدے میں ہیں، اونٹ کی اوجری آپ کے سر کے اوپر رکھی جا رہی ہے، کپڑا ڈال کے گلے میں گھسیٹا جا رہا ہے، ریت پر ساری تکلیفوں کے انبار. میں وہ مولانا محمد زکریا صاحب شیخ الحدیث جو فضائل اعمال کے مصنف ہیں، وہ انہوں نے لکھا ہے اور بڑی واقعی حقیقت کی انہوں نے نظر سے لکھا. فرمایا کہ حضور کی تکلیفوں کو آج کے دور میں یہ کہنا کہ ہم ویسی تکلیفیں دعوت و تبلیغ کی محنت پر برداشت کر لیں گے اگر آئیں، تو فرمایا برداشت کرنا دور کی بات، ایسی تکلیفوں کو انسان سوچ بھی نہیں سکتا ہے. سوچے تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ کیا ایسے بھی کیا جا سکتا. اس قدر جو آپ کا خیر خواہ ہے، جو آپ کو ایمان کی دعوت، اسلام کی دعوت دے کے جنت لے جانا چاہتا ہے، پھر آپ اس قدر مخالفت اور تکلیفیں. خیر تکلیفیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضرات صحابہ کو جس قدر ممکن تھا کفار و مشرکین نے دی ہیں. اسی اثنا میں گویا کہ پہلی ہجرت حبشہ ہوئی ہے. نبوت کا 5واں سال ہو گیا. 590 کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے چند صحابہ کو اور عورتوں کو ہجرت کو حکم دیا. تقریباً 12 مرد اور 4 عورتیں تھیں. ان میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیٹی ہیں حضرت رقیہ گویا ان کی پہلی زوجہ محترمہ، وہ بھی اس قافلے میں گویا امیر بن کر آگے گئے ہیں. اور حضور نے ارشاد فرمایا حضرت ابراہیم اور حضرت لوط علیہ السلام کے بعد حضرت عثمان وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے اپنے گھرانے والوں کے ساتھ ہجرت فرمائی ہے. تو یہ 12 مرد اور 4 عورتیں یہاں سے حبشہ تشریف لے گئے ہیں. کفار نے کوشش کی پکڑنے کی، لیکن قدرت کا کرنا تھا، ان سے نکل گئے اور حبشہ پہنچ گئے. یہ حبشہ کو آج کل ایتھوپیا کہا جاتا ہے. اس کا جو عجیب آج کل نام ایتھوپیا، اس وقت کا حبشہ تھا اور بادشاہ نجاشی تھا. تو گویا انہوں نے ان کا اکرام کیا اور ان کو اپنے پاس رکھا. اس کے بعد پھر کچھ عرصے بعد ادھر سے خبر ان کو مل گئی حبشہ والوں کے جو ہجرت کر کے گئے تھے کہ قریش مسلمان ہو چکے ہیں، ایمان لا چکے ہیں. اب وہ تکلیفیں اور وہ چیزیں نہیں رہی. تو یہ حضرات وہاں سے واپس آئے. راستے میں تھے تو ان کو پتہ چلا کہ یہ تو بات ٹھیک نہیں تھی، خبر صحیح نہیں پہنچی تھی. تو کچھ لوگوں وہیں سے واپس پھر حبشہ کی طرف چلے گئے اور کچھ لوگ کسی کی امان لے کر، جو مشرکین مکہ کے لوگ تھے، سردار تھے، ان کی امان لے کر وہ لوگ پھر سے مکہ المکرمہ آ گئے. اس کے بعد پھر وہی تکلیفیں، وہی ظلم و ستم، ہر قسم کی تکلیفیں کفار و مشرکین نے کوئی بھی کسر نہیں چھوڑی. اس کے بعد پھر اگلے سال گویا کہ پھر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کو حکم دیا. تو تقریباً 83 مرد اور 18 یا 19 عورتوں نے پھر ہجرت کی ہے اور یہ یہاں سے گویا کہ حبشہ چلے گئے ہیں. ادھر سے گویا نبوت کا آغاز اور پھر دعوت کھلے عام شروع ہو گئی تھی. تکلیفیں بڑھتے بڑھتے آخر کار مشرکین نے یہ بات کی کہ اب یوں کیا جائے، مذاکرات کیے جائے. حضرت ابو طالب کو کہا کہ آپ جو ہے اپنے بھتیجے کو بلائیں، ہم اس سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں.
کہا کہ بس آخری ہمارے پاس آپشن اب یہی ہے کہ ہم یوں کرتے ہیں کہ آپ ہمارے بتوں کی کبھی عبادت کریں، کبھی ہم آپ کے رب کی عبادت کریں گے، 1.5 لاکھ کی صورت ہو جائے اور ہم بات آپس میں طے کر کے گویا کہ اس کام کو شروع کرتے ہیں۔ تو اس پر اللہ نے سورۃ کافرون کی آیات مبارکہ نازل فرمائیں، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد۔ یہ ساری صورت نازل ہوئی اور حضور نے فرمایا کہ میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں، مجھے تو توحید کا حکم ہے اور میں کیسے بتوں کی عبادت کر سکتا ہوں، اعلان برات کر دیا۔ تو مشرکین نے اسی تکلیفوں کی وجہ سے حضرت ابو طالب اہل ایمان اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شیب ابی طالب، ایک گھاٹی تھی ابو طالب کی، اس میں ان کو نظر بند کر دیا اور بالکل قطع تعلق کی کہ نہ کھانے کی کوئی چیز اندر جانے دی جائے نہ اندر سے کوئی چیز باہر آئے۔ 3 سال تک حضور کی نبوت سے لے کر گویا کہ 43 سال سے لے کر 44 سال ظلم و ستم، پھر جب 47 سال ہوئے تو 47 سے لے کر سن 50 نبوی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 نبوی اور عمر 50 سال تھی۔ 3 سال تک حضور کو، اہل ایمان کو، ابو طالب بھی حضور کے ساتھ چونکے تھے، ان کو اس گھاٹی کے اندر محصور کر دیا گیا، نظر بند کر دیا گیا، نہ کوئی چیز کھانے کی اندر جانے دیتے نہ کسی کو باہر آنے دیتے۔ اس قدر تکلیفیں تھیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے جس قدر تکلیفیں ہمیں شیب ابی طالب میں ہوئی ہے اس سے زیادہ اور کہیں بھی تکلیف نہیں۔ صحابہ فرماتے ہیں ہم گھاس کھا کر، پتے کھا کر، کہیں سے ہمیں چمڑا مل جاتا ہم اس کو جلا کر اسی کو کھا لیتے تھے۔ اس قدر 3 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دی۔ خیر پھر جو معاہدات تھے اس کے خلاف کرتے ہوئے گویا کہ معاہدات ختم ہوئے اور 3 سال کے بعد جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ 50، حضور کی عمر 50 سال ہو گئی، نبوت کا 10واں سال تھا، گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرات صحابہ باہر تشریف لائے ہیں۔ جب باہر آئے ہیں تو ابو طالب وہاں پر بیمار تھے، شیب ابی طالب میں باہر آئے تو بیماری کی زیادہ بڑھ گئی اور اسی میں ان کا انتقال ہو گیا۔ آخری دم تک حضور نے ان کے کان میں کہا چچا جان آپ میرے کان میں ہی کلمہ پڑھ لیں تو میں آپ کے ایمان کی کل کو گواہی دینے کے لیے تیار ہوں، لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے قریش کے لوگ طعنہ دیں گے کہ ابو طالب نے موت کے ڈر کی وجہ سے کلمہ پڑھ لیا۔ لیکن یہاں میں یہ بھی کہتا چلوں کہ تقریباً حضور کی 12 سال کی عمر سے لے کر 50 سال، یعنی تقریباً اس سارے اگر اس مرحلے کو 8 سال سے لے کر یعنی 50 سال، تقریباً 42 سال ابو طالب نے حضور کا خیال رکھا ہے، ہر مرحلے میں معاونت کی ہے، آپ کی حفاظت فرمائی ہے۔ ابو طالب کا بھی انتقال ہوا اور ان کے 3 دنوں کے بعد اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی انتقال ہوا۔ گویا جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 بڑے سہارے تھے، ابو طالب گویا کہ باہر کے اعتبار سے اور معاون میں اور حفاظت کرنے والے، اور اما خدیجۃ الکبریٰ گویا مال کے اعتبار سے اور گھر والی ہونے کے اعتبار سے وہ بھی ایک بڑی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معاون اور مددگار تھی۔ یہ دونوں سہارے حضور کے گویا کہ رخصت ہو گئے اور اما خدیجۃ الکبریٰ کو گویا کہ ادھر جنت المعلیٰ کے اندر مکہ المکرمہ کے قبرستان میں دفن کیا گیا۔ ابھی جنازے کے احکامات نہیں آئے تھے اس لیے ان کا جنازہ نہیں پڑھا گیا۔ یہ جو 50 حضور کی عمر کا سال ہے اور 10 نبوی ہے، اس کو عام الحزن کہا جاتا ہے۔ گویا یہ غم کا سال تھا حضور کے لیے بھی، اہل ایمان کے لیے بھی، کہ جو 2 بڑے سہارے تھے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان سے رخصت ہو گئے۔ اور اسی ضمن میں آج کے اس دور میں دیکھا جائے جو ہمارے لیے 2020 کا سال ہے، اس میں بھی بڑے مراحل ہیں۔ عام الحزن ہمارے علماء کہتے ہیں، اتنے علماء کی اس میں گویا دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، بڑے شیوخ، شیخ الحدیث، علماء اور مفتی۔ گویا یہ امت کے جو موجودہ حالات ہیں اور اس امت کے علماء اور اہل ایمان کے لیے یہ 2020 بھی عام الحزن بنا ہوا ہے۔ نہ سیاسی تو ہمارا موضوع سیاست ہے ہی نہیں، کیونکہ ہم اپنے وہ دینی، تو میں اس ذہن میں میرے بات آ گئی کہ گویا ہمارے لیے بھی یہ سال عام الحزن کا تھا، اسی مناسبت سے میں نے عرض کر دیا ہے۔ کیا خیال ہے، ایک خوبصورت سا کلام سن لیں، اس کے بعد آگے پروگرام کو لیے چلیں گے۔ میں جاننا چاہوں گا کہ مجھے یہ بھی بتا دیا جائے کہ آج کے مہمانوں کے لیے آج کے مہمانوں کے لیے جو تحائف ہیں وہ کن کی جانب سے ہیں۔ میں اصغر علی صاحب سے گزارش کروں گا ایک نعت سنائیں اور وقت کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے